बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हज़रात की सामने नमाज के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हज़रात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, नमाज के मुफसिदात कितने हैं। तो देखिए, ये तमाम मसाइल आपको किताबुन नवाज़िल खोल के देखे उसमें मिल जाएंगे, फतावा उस्मानी में भी आपको मिल जाएंगे, मसाइल नमाज में भी मिल जाएंगे, इसी तरीके से फतावा दारुल उलूम देवबंद में मिल जाएंगे। ये बड़ी किताबें हैं। अगर ये आपके पास नहीं है तो फिर मैं आपको वो किताबें बताता हूँ जो हर घर में मौजूद है और हर घर की ज़रूरत है। वो है बहिश्ती ज़ेवर और तालीमुल इस्लाम। आप इन किताबों को खोल के देखें, आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। तो नमाज के 18 मुफसिदात है, 18, लेकिन मैं यहाँ सिर्फ 6 बताऊँगा। क्यों? इसलिए कि वीडियो लंबा हो जाएगा। तो 6 सुन लीजिए कौन कौन से हैं। नंबर 1, कलामुन्नास, यानी कि नमाज से बाहर जो हम इंसान से बात करते हैं, अगर कोई ऐसी बात हम अपनी ज़बान से नमाज की हालत में निकाल दे, कोई भी ऐसी बात ज़बान से निकाल दे, चाहे वो जानबूझ के हो या भूल से हो, गलती से हो, नींद की हालत में हो या फिर जो है बेदारी में हो, किसी भी हालत में हो, नमाज के अंदर ऐसा कलाम जो कि इंसान से करता है, ऐसे कलाम करने से नमाज फासिद हो जाती है, नमाज टूट जाती है। अब आपके ऊपर लाजिम है कि आप दोबारा से नमाज पढ़े। नंबर 2, नमाज की हालत में दर्द की वजह से या गम की वजह से या कोई और वजह हो सिवाय खौफ इलाही के, दर्द की वजह से, गम की वजह से या कोई और वजह हो सिवाय खौफ इलाही के, रो पड़ना या दर्द की वजह से आह करना, उहू करना, उफ करना, इन तमाम चीज़ों से भी नमाज टूट जाएगी। अलबत्ता अगर आपके घुटनों में दर्द है, रीढ़ में दर्द है और आप जब रुकू में जाते हैं या सजदे में जाते हैं या सजदे से उठ के क़याम की तरफ आते हैं और ये नाकाबिल बर्दाश्त दर्द है, आप चाहते हैं कि बर्दाश्त हो जाए लेकिन आपसे बर्दाश्त नहीं होता, आपकी आवाज़ खुद ब खुद बाहर आ जाती है, निकल आती है। आप रोकने की कोशिश करते हैं आवाज़ को, लेकिन निकल आती है ना चाहते हुए भी। तो अब आपकी नमाज नहीं टूटेगी। क्यों? इसलिए कि अब ये आपके इख्तियार से बाहर की बात है, अभी आपकी बर्दाश्त से बाहर की बात है। इसी तरीके से गम की वजह से रोना, मिसाल के तौर पे किसी के अब्बा का इंतकाल हो गया, किसी के शोहर का इंतकाल हो गया, किसी के बेटे का, भाई का, बहन का, किसी का इंतकाल हो गया, तो ये गम है। किसी का कोई और नुकसान हो गया, किसी का जो है माल चोरी हो गया, माल ख़राब हो गया, ज़ाया हो गया, तो ये गम है और ये नमाज की हालत में रो रहा है, तो ये भी नमाज इसकी फासिद हो गई। ये भी नमाज इसकी क्या हो गई? फासिद हो गई, टूट गई नमाज। अब इसको दोबारा से नमाज पढ़नी होगी। अलबत्ता अगर ये खौफ इलाही से रो रहा है, जन्नत और जहन्नम के तज़किरे पे रो रहा है, जन्नत और जहन्नम को याद करके रो रहा है, मैदान हशर में अल्लाह के सामने खड़ा होने को याद करके रो रहा है, अपने गुनाहों को याद करके और ये समझ के कि मेरा ठिकाना जहन्नम बन रहा है, अल्लाह के सामने खड़ा होके इस खौफ से रो रहा है कि मुझे एक दिन मैदान हशर में भी अल्लाह के सामने खड़ा होना होगा, तो फिर इसकी नमाज फासिद नहीं होगी, इसकी नमाज में कोई फसाद नहीं आएगा, इसकी नमाज बिल्कुल दुरुस्त होगी। लेकिन अगर ये दुनियावी गर्ज से रोया है तो फिर जो है इसकी नमाज फासिद हो जाएगी। तो 2 मसले हो गए ये। तीसरा मसला ये है कि बेज़रूरत खंखारना, जैसे कि अमूमन मैंने मस्जिद में देखा है, ख़वातीन का तो मुझे पता नहीं, लेकिन मस्जिद में अगर किसी एक आदमी को खांसी उठ जाए, खांसी आ जाए, तो पूरी सफ़ में जो है ऐसा हो जाता है जैसे कि ये सब के सब दमे के मरीज़ हो गए हो, सब जो है खांसना शुरू कर देते हैं। तो खांसने से अगर खंखारना कितना होता है? इतना होता है, बस इतना भर करने से नमाज फासिद हो जाती है, नमाज टूट जाती है। जिसके अंदर सिर्फ एक हर्फ की आवाज़ आ जाए, 2 हर्फ की आवाज़ आ जाए, वो नमाज फासिद हो जाती है। अलबत्ता अगर किसी को दमे की बीमारी है या खांसी की बीमारी है और या फिर किसी और वजह से एकदम से खांसी आ गई, रोकने की कोशिश की लेकिन रुकी नहीं, या कोई दमे का मरीज़ है, खांसी की बीमारी उसको हो रही है,
جیسے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی انفیکشن وغیرہ ہو جاتا ہے تو کھانسی بن جاتی ہے، کسی کو سوکھی کھانسی، کسی کو بلغم والی، تو وہ کھانسی ایک دم سے پھر نماز کی حالت میں آئے تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوگی، نماز تو فاسد ہی اس وقت ہوگی کہ کھانسی تو آئی امام صاحب کو اور پوری صف جو ہے ہو گئی شروع، تو یہ اس وجہ سے جو ہے آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ تو ایک مسئلہ یہ ہو گیا۔ چوتھا مسئلہ یہ کہ نماز میں چھینک آئی، نماز میں کیا آئی؟ چھینک آئی، اور آپ نے الحمدللہ کہا تو آپ کی نماز تو نہیں ٹوٹی، لیکن کہنا بہتر نہیں تھا۔ البتہ اگر کسی دوسرے کو چھینک آئی اور اس نے، چاہے وہ نماز میں تھا یا بے نمازی تھا، اگر نماز میں تھا اور اس نے الحمدللہ کہا تو اس کی تو نماز نہیں ٹوٹی، لیکن آپ نے اس کے جواب میں یا رحمک اللہ کہا تو آپ کی نماز فاسد ہو گئی، آپ کی نماز ٹوٹ گئی، اب آپ کو دوبارہ سے نماز پڑھنی ہوگی۔ اچھا، اب مسئلہ نمبر 5 یہ ہے کہ قرآن کریم کو دیکھ کر پڑھنے سے، قرآن کریم کو یعنی کہ قرآن کریم ہم نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے، اللہ حفاظت فرمائے، کہ موبائل جیب میں ہے اور قرات بھول گئے، وہیں سے نکالے اور دیکھ کے پڑھنا شروع کر دیا اور پھر اس کو جیب میں رکھ لیا۔ تو اس طریقے سے دیکھ کر قرآن کریم پڑھنے سے، نماز کی حالت میں کتاب کو پڑھنے سے، قرآن کریم ایک کتاب ہے، کتاب کو پڑھنے سے، یا پھر جو ہے دیوار پہ کوئی سطر لکھی ہوئی ہے یا کوئی حرف، کوئی چیز ایسی لکھی ہوئی ہے جس کو آپ زبان سے ادا کر دے یا قرآن کریم کو دیکھ کر پڑھ لے، تو پھر جو ہے آپ کی نماز فاسد ہو گئی، اب آپ کو نماز دوبارہ سے پڑھنی ہوگی۔ نمبر 6، نماز میں اتنا مڑ جانا کہ قبلے سے آپ کا سینہ پھر جائے۔ دیکھیں، یہ مثال کے طور پہ یہ ہم نے نیت باندھی، یہاں پر یہ قبلہ ہے، ایک مثال کے طور پہ قبلہ میرے پیچھے ہے لیکن میں اس طریقے سے بتا رہا ہوں، مثال کے طور پہ یہ نیت باندھی قبلہ ہے، اگر کسی کی یوں گردن تھوڑی گھوم جائے تو اس سے نماز میں فساد نہیں آئے گا، بلکہ فساد آئے گا کہ یہ سینہ گھوم جائے اس طریقے سے۔ اب بات یہ سمجھ لیجئے کہ بہت سارے لوگ ایک وہ بتاتے ہیں، کیا بولتے ہیں اس کو، استخارہ بتاتے ہیں کہ بھائی ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین کرو اور آپ کا سینہ گھوم جائے گا، اور گھوم گیا تو سمجھ لیجئے کہ اگر داہنی طرف گھوما تو کام میں خیر ہے، بائیں طرف گھوما تو کام میں شر ہے، اور بھائی یہ شر تو خود بخود ہی بن گیا، آپ کی نماز فاسد ہو گئی، قبلے سے آپ کا سینہ پھر گیا، نماز باقی نہیں رہی، تو ایاک نعبد و ایاک نستعین جتنی مرضی کرتے رہے آپ کا استخارہ، یہ استخارہ کیا ہوا؟ یہ عاملوں کے بتائے ہوئے استخارے ہو گئے، بھائی اس کی شریعت سے کوئی ثابت نہیں ہے والا استخارہ۔ تو قبلہ سے سینہ پھر جانا یہ بھی نماز کو فاسد کر دیتا ہے۔ اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے 6 مسائل، امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ گئے ہوگے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔